बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हुकूमत को इतनी इबरतनाक, इतनी जिल्लत आमेज शिकस्त होगी और वो भी हर तरफ से होगी, ये कम ही लोग सोच सकते थे। और इमरान खान को हर तरफ से जीत मिलेगी, ये कौन कह सकता था। आज आप देखिए, आज रात क्या कुछ हुआ, कल रात से लेकर आज तक अब जो खबरें आई हैं वो हैरान कुन हैं कि खुद इनके हवारी, इनके मोहरे भाग निकले हैं। किसी को ढूंढा जा रहा है कि कहां गया, उसने तुम्हारे साथ होना था। अब्दुल गफूर हैदरी साहब ने, जेयूआई के सीनियर रहनुमा ने तो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर डाली है, जिनका इंतजार हो रहा था कि वो बाहर से आएंगे और हमारे लिए वोट करेंगे। उन्होंने कहा है कि सुबह से हमें ड्राफ्ट नहीं दिखाया जा रहा है तरामीम का। तो जब आप ड्राफ्ट नहीं दिखा रहे तो फिर कुछ वक्त ले लेते हैं ताकि बैठकर देख तो लें कि आईनी तरामीम क्या है। आप सोचिए कि उसमें क्या है ऐसा, किस कदर खौफनाक चीज होगी उसमें कि जो हुकूमत दिखाते हुए भी डर रही है या ये समझ रही है कि ये सबके सामने आ गया तो पता नहीं क्या हाल हो जाएगा। तो रात की तारीकी में बगैर किसी को बताए ये ऐसा शबखून मारना चाह रहे हैं, ऐसी बर्बादी करना चाह रहे हैं हमारे मुल्क की कि ये खुद शर्मिंदा दिखा नहीं सकते। लोग कह रहे हैं कि रेफरी को साथ मिलाकर, अपने मर्जी का रेफरी मिलाकर भी इतनी इबरतनाक शिकस्त हुई है कि अब हुआ यह है कि अपने मोहरे भाग गए हैं। जितने सेनेटर्स को बुलाया गया था उनको कहा गया आप वापस चले जाएं, आप पार्लियामेंट लॉजेस में चले जाएं, जब जरूरत होगी आपको बुला लिया जाएगा, क्योंकि अभी आप पिट गए हैं, अभी कोई फायदा नहीं, कोई शख्स मिल नहीं रहा, जो तरीके इंसाफ का मोहरा इस्तेमाल होना था वो नहीं मिल रहा। अब एक ऐसे शख्स की एंट्री हुई है कि जिसके बाद तो कहा जा रहा है कि जी आप फिर सुलह ही कर लें। अकबर एस बाबर वो कह रहे हैं 8 जजेस के खिलाफ मैं जाऊंगा सुप्रीम कोर्ट। वो गद्दार अब कह रहा है कि जी मैं जाऊंगा सुप्रीम कोर्ट। इसका मतलब है शिकस्त हो गई है, शिकस्त फाश हो गई है। इतना बुरा हाल कि जेयूआई पर एक दोस्त मुल्क, इस्लामी मुल्क की तरफ से फजलुर रहमान साहब पर शदीद दबाव डाला गया। और पता नहीं किस किस तरह का दबाव डाला गया। फजलुर रहमान साहब को शायद नजर आ रहा है कि इसके बाद सियासत खत्म शुद, क्योंकि अब इसके बाद, इस नाकामी के बाद नून लीग और पीपल्स पार्टी की हर तरफ से कहानी खत्म शुद है। क्योंकि जिनके कहने पर ये ला रहे थे अब नाकामी हो रही है, तो अब उनके आगे भी 2 टके की इनकी औकात नहीं रहेगी और अवाम के आगे तो ये बिल्कुल ही पिट गए। जो इस बदबूदार और गलीज निजाम को जिस तरह से आगे चलाना चाह रहे थे और जो तोड़ फोड़ करना चाह रहे थे, लोटा क्रेसी फैलाना चाह रहे थे, मंडियां लगाना चाह रहे थे, अदलिया को गुलाम बनाना चाह रहे थे और अपने लोगों को मुख्तलिफ जगहों पर लगाना चाह रहे थे, अपने गुलाम कह लें, अपने बंदे कह लें, सारे इदारे तबाह करना चाह रहे थे, वो सब कहानी मलिया मेट होती नजर आ रही है। और इसमें वुकला का किरदार भी बड़ा अहम है। आज रात गए वुकला की तरफ से ऐलान हो गया, मुनीर मलिक सीनियर रहनुमा है वुकला के, उन्होंने कहा है कि 90% बार जस्टिस मंसूर अली शाह के साथ खड़ी हैं और मैं वकालत छोड़ दूंगा अगर मेरी बात गलत हुई। इसके अलावा सीनियर रहनुमा ने यह कहा है वुकला के कि अब अदलिया के खिलाफ कानून साजी करने के इक़दाम पर वुकला ने मुल्क भर में आइन बचाओ तहरीक शुरू करने का ऐलान कर दिया है। ऑल पाकिस्तान वुकला कन्वेंशन लाहौर हाईकोर्ट से मुनक्किद करने का ऐलान हो गया है। आप अंदाजा लगाइए। अब इन्हीं खबरों से देख लीजिए कि हुकूमत का क्या हाल है। यहां इस्लामाबाद में अपनी चीजें कर रहे थे, जोड़ तोड़ और पता नहीं क्या क्या। इतना बुरा हाल है कि लोग कह रहे हैं कि अच्छा सुबह से लेकर मौलाना से कितनी मुलाकातें हो गई, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ ने जाना था, वो भी कहानी ठुस हो गई, वो सारे गुब्बारे से हवा निकल गई कि अभी तक आप आईनी मुसव्विदा नहीं ला सके। तो ये है क्या ऐसा जिसके बारे में किसी को नहीं पता? कितनी गंदी चीज होगी वो जिसके बारे में किसी को ये बता नहीं रहे। और अब आप देखें कि जब जेयूआई ने इनकार कर दिया कि जिसको मौखर करें, तो अभी तो कहानी गई। और ब्रेकिंग स्टोरी चल रही है, ब्रेकिंग ब्रेकिंग ब्रेकिंग। मौलाना फजलुर रहमान ने मुजवजा आईनी पैकेज पर हुकूमत के साथ ना चलने का फैसला कर लिया है। और इसके साथ साथ जनाब अब साफ नजर आ रहा है कि डेड लॉक है और वैसे ही वफाकी वज़रा सिर्फ हाला लाला मचा रहे हैं, इनके पास कुछ भी नहीं है, इनकी कहानी खत्म हो गई है। पहले ही ज़मीर मुर्दा थे, अब तो जनाब बिल्कुल चेहरे भी अब लटक गए हैं। और अब आप ये देखिए, इसके साथ साथ जनाब जो होना है आज ही होना है। आज रात ये कातिल रात है और अगर आज रात हुकूमत नाकाम होती है, 3-4 बजे तक का इनके पास वक्त कहा जा रहा है, तो उसके बाद जनाब इनकी कहानी खत्म शुद है, ये भी कहा जा रहा है। वैसे तो मुझे तो लगता है कहानी खत्म हो गई है, लेकिन चलिए 3-4 बजे तक भी देख लेते हैं, हम भी इस चीज पर नजर रखे हुए हैं। हुकूमत कहती है कि अच्छा चलें, फर्ज कीजिए काजी फैसा को आप नहीं मानते, क्योंकि नवाज शरीफ, हमारी इतलात ये हैं, जराए बताते हैं हमारे कबूतर ये कह रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ कहते हैं कि नहीं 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 नहीं, पीछे नहीं हटना काजी फैसा से। मैं खुद मौलाना से बात करता हूं, लेकिन वो बात भी नहीं बन सकी। तो अब ये कहते हैं कि अच्छा जस्टिस मुनीब और मंसूर अली शाह ना बने, बाकी किसी को भी बना दो। ये भी एक चीज चल रही है। अच्छा, नंबर गेम कहते थे हमारी पूरी है, नंबर गेम पूरी है, ऐसी की तैसी, ये कर देंगे वो कर देंगे। और इस पर जनाब बैरिस्टर गौहर खान तक ने कह दिया हुकूमत ने नंबर कहां से पूरे करने हैं, फरिश्तों ने आकर नंबर पूरे करने हैं। फरिश्ते ही आएंगे तो इनके नंबर पूरे होंगे, और वो भी उड़ गए हैं, इनके तो हाथों के तोते उड़ गए हैं जी। इतनी बुरी शिकस्त, इतनी इबरतनाक शिकस्त, उफ उफ उफ। अच्छा, इसके साथ जनाब
آپ اندازہ لگائیے یہ اتنا کوئی گندا کام کرنے جا رہے تھے رات گئے کہ سرکاری میڈیا پی ٹی وی کو بھی اجازت نہیں مل رہی کہ آپ کوریج کر سکتے ہیں. اندازہ لگائیے اتنا کچھ کوئی غلیظ کام یہ کرنے جا رہے تھے جس کی وجہ سے یہ کہہ رہے ہیں. اور اب کوئی پیش رفت نہیں مولانا کے ساتھ ہوئی, انہوں نے پریس کانفرنس جب کر دی تو اس کا مطلب ہے اب آگے ملاقات نہیں ہے. پریس کانفرنس کا مطلب ہوتا ہے کہانی ختم شد. اب مولانا صاحب کہیں گے اب بس عشاء کی نماز بھی ہوگی, اب فجر کی نماز پڑھنی ہے, اب چھوڑیں پڑے, جتنی ملاقاتیں ہونی تھی ہو گئی ہیں. بڑی دلچسپ بات ہے کہ تحریک انصاف سے منسلک ایک اور آزاد رکن غائب ہوا. خیبر پختونخوا جاتے ہوئے اسلام آباد میں موبائل نمبر بند ہوا, لیکن ساتھ حکومت کو عادل بزئی کی بھی تلاش ہے. عادل بزئی غائب ہو گیا ہے. حکومتی وزیر نے شاہد خٹک سے عادل بزئی کا پتہ پوچھ لیا, یعنی اب عادل بزئی حکومت کو بھی نہیں مل رہا جس انہوں نے کو ووٹ ڈلوانا تھا. یہ خود پریشان ہو گئے ہیں. اور اب حال یہ ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے, لوگ یہ کہنے پر مجبور ہیں کہ عمران خان نے پورا سسٹم ہلکان کیا ہوا ہے اور اسے قید کر کے بھی ان کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں. ان کو چین نہیں پڑتا, یہ باہر رہ کر بھی قید ہیں اور اپنی مرضی سے کچھ نہیں کر سکتے. وائس رائے سب پر بھاری ہے. اکیلے عمران خان نے دوڑیں لگوائی ہوئی ہیں. خود بڑے پھنے خان سمجھتے ہیں خود کو. ایک قیدی نے چولہے ہلا کر رکھ دی ہیں عمران بھٹی. سینٹ اجلاس میں مسلسل تاخیر کے بعد ہوا یہ ہے, سینٹرز کے لیے پارلیمنٹ لاجز جانے کی سہولت, تمام سینٹرز کو واپس پارلیمنٹ لاجز بھیج دیا. جب اجلاس ہوگا تو آپ کو اطلاع کر دی جائے گی. سینٹرز کو کہہ دیا گیا ہے چلو مہرو نکلو یہاں سے, جاؤ, ابھی ضرورت نہیں ہے. جب تمہیں کہا جائے گا تو فوری طور پر آن ڈیوٹی آ جانا, کیونکہ اوقات کوئی نہیں ہے, کوئی چکر نہیں ہے. تو بس جب کہا جائے گا آؤ, جب کہا جائے گا آؤ, اور آپ کو بتانا بھی نہیں ہے کہ کرنا کیا ہے. بس آئے گا تو بس مہر لگانی ہے. یہ ہو رہا ہے اس ملک کے ساتھ جس کے مستقبل کے فیصلے ہونے ہیں. یہ جی آپ کے ایوان بالا کا حال ہے, اور آپ کے جو ووٹ ہیں مقدس ایوان پارلیمنٹ, جہاں بتایا بھی نہیں جا رہا کہ کرنا کیا ہے. بس جو کہا جا رہا ہے وہ کرنا ہے, ختم. زیادہ آبائشہ نہیں کرنی. اچھا جی, اب تاخیر تو گئی اور پریس کانفرنس جے یو آئی کی ہو گئی, تو پھر اب تو کہانی گئی. اس میں آپ یہ دیکھیں کہ الفاظ سنیں مولانا عبدالغفور حیدری کے, ہمیں ابھی تک ترمیمی بل کا مسودہ نہیں ملا, جب تک ہم اس کو پڑھیں گے نہیں تو ہم کیسے ووٹ دے سکتے ہیں. ہم نے حکومت سے کہا ہے اسے ابھی پیش نہ کریں تاکہ ہم اور اپوزیشن والے اس کو پڑھ تو لیں. نہ انہوں نے پڑھا ہے. اب جب کچھ نہیں ملا عطا تارڑ صاحب کو تو ہوئے شرمندگی بچانے کے کہہ رہے ہیں نہیں وہ ہو جائے گا, دیکھ رہے ہیں, آئینی ماہرین کو پوچھ رہے ہیں, فلانا کر رہے ہیں. کون سے آئینی ماہرین کو پوچھ رہے ہیں, کسی کو پتہ ہی نہیں کیا ہے. ذرائع سے سارے کہہ رہے ہیں کہ جی ہاں جی سروس چیفز کی مدت نازل بڑھا رہے ہیں, ججز کی بھی بڑھا رہے ہیں, ہارس ٹریڈنگ کو کھول رہے ہیں, مخصوص نشستیں نہ ملیں اس کے لیے بھی راستہ کھول رہے ہیں, نئی عدالت بنا رہے ہیں, ججز کو ٹرانسفر کی پاور لے رہے ہیں, اپنے جج لگانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ چیزیں چل رہی ہیں. اور اس میں عطا تارڑ نے اب کہا ہے کہ موضوع بدلو, تو کہتے ہیں جنرل فیض کی گرفتاری, مزید لوگ بھی پکڑے جائیں گے. ارے واہ, ہو کیا رہا ہے اور چل کیا رہا ہے. عمران خان کا بیان بھی آ گیا, جنرل ریٹائرڈ فیض امین کی گرفتاری سے نہ ڈرا ہوں نہ گھبرایا ہوں, بانی پی ٹی آئی عمران خان. پارلیمنٹ عدلیہ کے پر کاٹے گی تو کوئی پارلیمنٹ کی گردن کاٹ دے گا, اوہ لیاقت بلوچ نے کہہ دیا. اچھا, اب آپ یہ دیکھیں کہ سارا کچھ اسلام آباد میں ہو رہا تھا, اور لاہور میں کیا ہو گیا ہے. لاہور میں بھی جناب بڑی کارروائی ڈل گئی. وہاں پر یہ ہوا کہ تحریک انصاف کے نوجوان نکل آئے, کھلاڑی نکل آئے, اور لاہور میں آج پاکستان تحریک انصاف کی ریلی میں پولیس پہنچی, لیکن جمع غفیر دیکھ کر ان کی ہمت نہیں بڑھی کہ ان کو پکڑیں. آج پھر تحریک انصاف لاہور میں بھرپور طاقت کا مظاہرہ کرنے میں کامیاب رہی. آزادی رضاکار اور انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن اور دیگر نوجوان اور زبیر نیازی کی ٹیم آج کے احتجاج کو لیڈ کر رہی تھی. اور اچھا, یہ دلچسپ جملہ عمر ایوب کا, لگتا ہے حکومت کا کوئی ڈسپیچ رائڈر آنا تھا, اس کی پھٹپھٹی موٹر سائیکل خراب ہو گئی ہے, موٹر سائیکل پر بل پڑے تھے وہ ڈھونڈ رہے ہیں. بل کیوں نہیں مل رہا نا, مولانا کو بھی نہیں دے رہے, کسی کو بھی نہیں دے رہے. اور یہ افواہ بھی تھی کہ جی تحریک انصاف مشروط حمایت کا کہتی ہے, یہ والے کر لیں, کہتے ہیں جی نہ کسی بھی طرح کی تحریک انصاف کسی آئینی ترمیم کا حصہ نہیں بنے گی. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے بھی یہ واضح کر دیا ہے. اور یہ ہے جناب اب تک کی اپڈیٹس. بدلتی ہوئی صورتحال ہے, لمحہ بلمحہ صورتحال بدل رہی ہے. اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. جو بھی ہوگا انشاءاللہ اسے آگاہ رکھیں گے, کیونکہ کبھی بھی کچھ صورتحال ہو سکتی ہے, کیونکہ بڑے بڑے پلیئرز بیچ میں پڑے ہوئے ہیں. اب بیرون ملک سے بھی پریشر ڈالا جا رہا ہے, تو کسی وقت بھی کچھ ہو سکتا ہے. جو بھی ہوگا انشاءاللہ اسے آپ کو آگاہ رکھیں گے. ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا, لائک کریں, بیل آئیکن پر کلک بھی کریں, تاکہ ہر ویڈیو کے بارے میں آپ کو بر وقت پتہ چل سکے, کیونکہ صورتحال ایسی ہے, پل پل کی خبر ہم آپ تک انشاءاللہ پہنچاتے رہیں گے. یہ چینل آپ کے تعاون سے چلتا ہے. پلیز اس کو, انڈیپینڈنٹ جرنلزم کو, آزاد جرنلزم کو, جس کو پاکستان میں مشکلات کا سامنا ہے, اس کو ضرور سپورٹ کریں. اللہ حافظ.